बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद मिनहास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक अहम खबर है जो आपके साथ शेयर करनी है, और वो खबर ये है कि अफगान महाजरीन के नाम पे जितनी सिमें जारी की गई थी वो सिमें 5 अगस्त से बंद की जा रही हैं। आपको एक बार फिर से बता दें कि अफगान महाजरीन के नाम पे जितनी सिमें जारी की गई थी वो तमाम की तमाम सिमें 5 अगस्त यानी कल से ब्लॉक की जा रही हैं। अब अफगान महाजरीन सिर्फ एक सिम रख सकेंगे, और वो भी उसी वक्त उसको इस्तेमाल करेंगे जब वो मुतलका टेलीकॉम ऑफिस में जाएंगे और वहां से जाके अपनी बायोमेट्रिक करवाएंगे। इसकी तफसील क्या है, इसमें भी हम गौर करेंगे, और इसके साथ साथ हम आपके साथ ये चीज़ भी शेयर करेंगे कि 2 अफगान जिन्हें अमेरिका का वीज़ा मिला था वो वहाँ पे गए थे, उन्हें सिक्योरिटी रिस्क करार देके उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। और इसके साथ साथ हमारे पास एक खबर ये भी है कि जो टीटीपी के ख़ानदान अफ़गानिस्तान के अंदर रह रहे थे, उनके ख़ानदानों को गजनी में ट्रांसफ़र कर दिया गया है, और गुज़श्ता 1 माह से ये सिलसिला जारी है। इसकी तफसील क्या है वो भी हम आपके साथ गोश-गुज़ार करेंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान अफ़गान महाजरीन की मुंतकली का सिलसिला जारी है, लेकिन ये सिलसिला बहुत सुस्त रवि का शिकार है, और गुज़श्ता रोज़ को 300 से 400 के करीब अफ़गान जो है वो तुरखम के रास्ते अफ़गानिस्तान गए हैं। इसकी डिटेल भी हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन सबसे पहले चलते हैं पहली खबर की जानिब। हुकूमत ने यह फैसला किया है कि अफ़गान महाजरीन जिनके पास POR कार्ड होल्डर हैं और उनके नाम पे सिमें जारी की जा चुकी हैं, इन सिमों को फौरी तौर पे ब्लॉक किया जाएगा, और 5 अगस्त से इनके नाम पे जारी होने वाली तमाम सिमें ब्लॉक कर दी जाएंगी, और इसमें से वो सिर्फ एक सिम इस्तेमाल कर सकेंगे, या वो नई सिम लेंगे या उन्हीं में से एक नंबर लेंगे और वो उसे इस्तेमाल कर सकेंगे। ये सिम ब्लॉक होने के बाद अफगान महाजरीन मुतलका टेलीकॉम कंपनी के दफ्तर में जाएंगे और वहां से एक नई सिम लेंगे, या जो उनके नाम पे सिमें पहले से मौजूद हैं उनमें से एक नंबर का इंतखाब करके उसे एक्टिवेट करवाएंगे। तो इसके बाद जो है वो बहुत सारा हुकूमत का ये कहना है कि बहुत सारा जो इलीगल काम हो रहा था, और ख़ास तौर पे टेलीकॉम से पैसे की जो ट्रांजैक्शन हो रही थी, वो इजी पैसा हो, वो जैज़ कैश हो, या इस तरह के दीगर जो वॉलेट्स हैं उनके ज़रिए पैसे की बहुत ज़्यादा ट्रांसफ़र हो रही थी, इस ट्रांसफ़र को रोका जा सकेगा। और इसके साथ साथ जो अफगान महाजरीन का डाटा भी एक बार फिर से हुकूमत के पास अपडेट हो जाएगा। आपको ये भी बताते चलें कि पाकिस्तान के पास इस वक्त 1.4 मिलियन POR को कार्ड होल्डर वो जो है वो रजिस्टर्ड है। इसके अलावा बहुत से गैर कानूनी भी पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं। इसमें से सिर्फ 8 लाख के करीब अफगान जो POR कार्ड होल्डर हैं वो खैबर पख्तूनख्वा में रहाइश पजीर हैं। और चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 5 अगस्त से यानी कि कल से वो एक एहतजाजी तहरीक का आगाज़ करने जा रही है, तो ख्याल ये किया जा रहा है कि अफगानों की एक बड़ी तादाद भी इस तहरीक में शामिल होगी, और वो तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करने जा रहे हैं, और खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर को सपोर्ट करने जा रहे हैं, क्योंकि उनका ख्याल है कि अगर ये लोग हुकूमत में आ गए, वफाक में आ गए, तो शायद उनके लिए बहुत से मौके खुल सकते हैं और उन्हें मुस्तकिल तौर पर पाकिस्तान रहने की भी इजाज़त मिल सकती है। इसीलिए जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अफगान महाजरीन के हवाले से एक नर्म रवैया रखती है, और अफगान महाजरीन भी बढ़ चढ़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ जुड़े हुए हैं। तो ये चीज़ें पिछले धरनों में भी हमने देखी हैं, और जितनी एहतजाज हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, उनमें हमने देखा है कि अफगान महाजरीन की एक बड़ी तादाद जो है वो इन जलसों में और जुलूसों में शरीक होती रही है। जो धरने हुए हैं उनमें भी उनकी एक बड़ी तादाद शरीक होती रही है। अब आते हैं जी पाकिस्तान से अफगानिस्तान जो महाजरीन की मुंतकली का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता रोज़ तुरखम बॉर्डर से 300 से 400 लोग जो हैं वो उन्होंने क्रॉस किया है। चमन जो है वहाँ से भी लोग क्रॉस कर रहे हैं, लेकिन ये तादाद इतनी ज़्यादा नहीं है और इतनी तेज़ी अभी नहीं आई। हुकूमत को चाहिए कि वो इस हवाले से, जिस तरह उसने नोटिफिकेशन जारी किया है, तो अफगान महाजरीन की वतन वापसी के लिए तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल किए जाएँ, और अगर जो अफगान महाजरीन उनके साथ तावन नहीं कर रहे, हुकूमत के साथ इंतज़ामिया के साथ नहीं तावन कर रहे, उन अफगान महाजरीन को ज़बरदस्ती गिरफ्तार करके तुरखम बॉर्डर से उन्हें अफगानिस्तान भेजा जाए। यही एक हल है इन लोगों को भेजने का, वरना
ہم جو ہے وہ لیت و لال سے کام لیتے رہیں گے اور جتنی ہم نرمی دکھائیں گے یہ جو ہے سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا اور افغان مہاجرین اسی طرح پاکستان کے اندر رہیں گے. اتنے جاتے نہیں ہیں جتنے پاکستان کے اندر واپس آ جاتے ہیں. یہ ایک بڑا چیلنج ہے پاکستان کی حکومت کے لیے. اور جس طرح فیاضانہ طریقے سے ویزے بانٹے جا رہے ہیں افغان نیشنلز کو, اس پہ بھی جو ہے وہ سوچنے کی ضرورت ہے. بھارت نے ان کے لیے ویزے جاری کرنے کا اعلان کیا تھا لیکن وہاں پہ اس طرف تو بہت کم لوگ جا رہے ہیں. تو انہیں چاہیے کہ آپ بھی ذرا سکروٹنی کو سخت کریں اور صرف انہی لوگوں کو پاکستان میں آنے دیں جو جینوئن ریزن رکھتے ہیں, جو واقعتاً بیمار ہیں, وہ یہاں آ کے اپنی بیماری کا علاج کرانا چاہتے ہیں, تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں یا کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں. تو ان تمام چیزوں پہ مانیٹرنگ کرنے کی ضرورت ہے. اچھا جی, ایک اور خبر جی, طالبان نے ٹی ٹی پی سے تعلق رکھنے والے جتنے لوگ تھے انہیں جو ہے وہ کنڑ سے غزنی منتقل کر دیا گیا ہے. اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ سلسلہ گزشتہ 1 ماہ سے جاری ہے اور ان میں سے بہت سے خاندانوں کو اس امید پہ وہاں پہ منتقل کیا گیا ہے کہ طالبان انہیں ماہانہ گزارا الاؤنس دیں گے اور یہ $40 امریکی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ان سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کی جتنی ٹرانسپورٹیشن کے اخراجات ہیں وہ طالبان حکومت برداشت کرے گی اور ان کو وہاں پہ رہنے کے لیے مناسب سہولیات مہیا کی جائیں گی. تاہم یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو ٹی ٹی پی کے اہم کمانڈرز ہیں ان کے اہل خانہ اب بھی اپنے پرانے گھروں میں موجود ہیں اور کچھ لوگ جو ہیں وہ کابل کے اندر انہوں نے خاندانوں کو منتقل کر دیا ہے. اس قسم کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ بعض خاندان واپس آ گئے ہیں کہ جی وہاں پہ ناکافی سہولیات ہیں تو ہم وہاں پہ نہیں رہ سکتے. تو ان کی واپسی کی خبریں بھی آ رہی ہیں. تو طالبان سے یہی گزارش ہے کہ اگر وہ ان کو بھیج رہے ہیں تو ان کو مناسب سہولیات دیں تاکہ ان کی واپسی کا سلسلہ ختم ہو سکے. اچھا جی, ہم نے بات کی تھی کہ 2 افغان جو ہیں ان کو گرفتار کیا گیا ہے امریکہ سے. یہ لوگ امریکی حکومت کے ساتھ اور اتحادی حکومت کے ساتھ بطور مترجم کام کرتے رہے ہیں اور جب امریکہ یہاں سے نکلا ہے تو انہیں خصوصی ویزے پہ امریکہ منتقل کیا گیا تھا. لیکن اب وہاں کی قانون نافذ کرنے والوں نے ان 2 افراد کو گرفتار کر لیا ہے اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ ان کے جو قومی مفادات کے خلاف کام کر رہے تھے یا ان کی سیکیورٹی کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ تھے, تو اس لیے انہیں گرفتار کیا گیا ہے. تو اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ان لوگوں کو فوری طور پہ افغانستان منتقل کیا جائے گا, ڈپورٹ کیا جائے گا, کیونکہ امریکہ یہ کہتا ہے کہ اب افغانستان کے اندر حالات بالکل ٹھیک ہیں, امن و امان کی صورتحال بہت بہتر ہے. تو اس لیے وہ تمام افغان جن کے پاس ٹیمپوریری پروٹیکشن سٹیٹس تھا ان افراد کو بھی جو ہے وہ امریکہ سے افغانستان ڈپورٹ کرنے کا عمل شروع کیا جائے گا. تو ان 2 افراد کو تو فوری طور پہ امریکہ سے افغانستان منتقل کرنے کا جو پروگرام ہے وہ بنا لیا گیا ہے. وہاں کی جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ اس پہ واویلا کر رہی ہیں کہ جناب یہ ہمارے اتحادی تھے تو ان کو آپ اس طرح واپس نہیں بھیج سکتے. لیکن ظاہر ہے جب آپ کسی ملک کے لیے سیکیورٹی تھریٹ بن جائیں, جب کسی ملک کے معاملات اور مفادات کے خلاف کوئی کام کرنا شروع کر دیں تو پھر وہ ملک جو ہے وہ اپنی سیکیورٹی کو مقدم سمجھتے ہیں اور پھر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ اس نے آپ کے ساتھ کام کیا ہے یا نہیں کیا ہے. تو ابھی یہ 2 جو ہیں ان کو تو واپس بھیجا جا رہا ہے. باقی جو ٹی پی ایس کے حامل افراد تھے ان کا چونکہ سٹیٹس ختم ہو چکا ہے, ان افراد کو بھی گرفتار کر کے افغانستان ڈپورٹ کرنے کا جو سلسلہ ہے اور اس پہ حکومت جو ہے وہ بڑی سنجیدگی کے ساتھ غور کر رہی ہے اور انہیں بھی واپس بھیجنے کے لیے وہ تمام تر اقدامات اٹھانے کے لیے تیار ہے. یہ تھی آج کی تازہ ترین. ملیں گے نئے ولاگ میں, اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.